देखेंगे। अतर काज़मी साहब, मुझे बताइएगा कि वजूहात आपके नज़दीक क्या हैं? ये तो बड़ी देर से खबरें आ रही थी, मगर फाइनल स्ट्रॉ ऑन द कैमल्स बैक क्या था? अलीमा खानम के साथ अनबन इसकी वजह आप समझ रहे हैं, या वाकई मिलिट्री ऑपरेशन पे डिलीवरेंस खान के विजन के मुताबिक गंडापुर नहीं कर सके? वो तो बाहर मैं और मुनीब बात कर रहे थे कि सोहेल अफरीदी भी नहीं कर सकेंगे इस हवाले से डिलीवर। खटक साहब जब चीफ मिनिस्टर थे, परवेज खटक, सोलो फ्लाइट से नाला थे इमरान खान। गंडापुर साहब के तवाजुन ना रखने से भी गिले रहे। अब जूनियर जज्बाती हाईली इमोशनल सोहेल अफरीदी और उनकी नई शुरुआत, उसके ऊपर आने से पहले आपको क्या लग रहा है? व्हाट वाज द फाइनल नेल इन द कॉफिन फॉर गंडापुर? मैं देखिए वाकयात का आपको तसलसल नजर आता है। कोई एक ऐसी चीज नहीं है जिसके ऊपर आप पिन पॉइंट कर सकें कि ये वो चीज है जिसकी वजह से उनको उतारा गया। अगर आप गुज़िश्ता चंद माह के दौरान भी देखें, मुख्तलिफ मौकों के ऊपर जो खान साहब की एक्सपेक्टेशंस थी, अली अमीन साहब उसके ऊपर पूरा ना उतरे। फिर सूबे के अंदर जिस किस्म के मामलात थे, सम टाइम इस तरह की खबरें आती हैं कि जी अफसरान बात नहीं मान रहे। फिर आप उनकी जमात के अपने लोगों की जानिब से इस किस्म की इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है कि इस अफसर ने हमारे साथ ज्यादती की थी, निगरान दौरे हुकूमत में इसको अच्छी पोस्टिंग दे दी गई। फिर दीगर भी बहुत सारे मामला थे। फिर अली अमीन साहब कुछ वफाक के करीब भी आपको नजर आए। फिर आपने देखा कि कालाबाग डैम वाला जो मामला है उसमें भी वो काफी ज्यादा वोकल थे, और जमात ने कहा कि नहीं जी, ये जमात का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो मेरे ख्याल में मुख्तलिफ वाकयात का तसलसल था जो इसका नतीजा निकला। पर बुनियादी चीज ये है कि इमरान खान साहब ने एक तरह से दोबारा असर्ट किया है, इसलिए कि तासुर ये था जो वफाक के ऊपर भी अगर आप बात करें, आज भी मेरी एक वफाकी जो है काबीना के अंदर मौजूद शख्सियत से बात हो रही थी, तो वो यही कह रहे थे कि अली अमीन को अगर हटाया गया तो फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा और अली अमीन को हटाया नहीं जा सकता। तो अब उनको ये लगता है कि शायद जो है वो कोई अभी भी वहां पे कोई बगावत हो जाए, कोई ऐसा मामला हो जाए। और दूसरा जो सोहेल अफरीदी साहब के हवाले से आपने कहा, तो ये वो क्वेश्चन है जो हुकूमत वाले बहुत सारे सहाफियों से पूछ रहे हैं कि भाई ये सोहेल अफरीदी कौन कौन है? है, इसका क्या बैकग्राउंड है, ये क्या करेगा, इसलिए कि लोगों को नहीं पता उनके हवाले से। तो मेरे ख्याल में उनके सर, लिए भी इतना मुराद सईद के आसान। आईएसएफ के अंदर रहे हैं, बड़े जोशीले, बड़े जज्बाती, बड़ी करारी तकरीरें करते हैं, मगर यू राइट, अ लॉट ऑफ पीपल डोंट नो अबाउट हिम। फरजाना जी को भी इन करते हैं इस हवाले से। फरजाना, आप पेशावर में हैं, यू अंडरस्टैंड द पॉलिटिक्स ओवर देयर। क्या सोहेल अफरीदी हरे के लिए काबिल कबूल होंगे, या पीटीआई में मजीद धड़ेबंदी भी हो सकती है इस फैसले से? बहुत शुक्रिया मेहर। हम मेरा ख्याल में रमजान से ये बात कर रहे हैं कि बिल्कुल। ये चीज होने वाली है, लेकिन मामला यही था कि कौन रिप्लेसमेंट होगा, जो मैं अक्सर कहती रही हूँ। और खान साहब के लिए ये एक इंतहाई मुश्किल फैसला था, क्योंकि खान साहब का एक मसला है कि वो अपना इख्तियार तो किसी को देते नहीं है, और हमेशा उनकी कोशिश होती है। आपने खुद ही अभी कह दिया कि परवेज खटक जैसा एक बंदा सिर्फ आया था जो फुली इख्तियार मांगता था, तो वो चीज भी ना चल सकी। तो फिर उसके बाद तो पंजाब था या चाहे सूबे को अभी पख्तूनख्वा भी वो था। अडियाला जेल से ही चलाना चाह रहे होंगे ना, मगर सोहेल के एग्जैक्टली। पीछे कितनी बैकिंग है, कितने मकबूल हैं जमात में? तो मैं आपसे यही कह रही हूँ कि जवाब यही है कि सब कुछ जब खान साहब का ही चल रहा है तो बाकियों का क्या कहेंगे। लेकिन बात यहाँ पे ये जरूर आएगी, अभी भी हम डिस्कस यही चीजें कर रहे थे कि क्या अपोजिशन में कोई इतना दमखम है, या उनको कहीं से कोई सिग्नल मिलेगा कि आप कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना लें, या उस वाले टोटके को अपनाते हुए हुकूमत गिरा दें, या इस तरह के मामला। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो बाकी सारे तो मेरे ख्याल में सुहेल को फेवर करेंगे, और क्योंकि सुहेल सोहेल का तो, मगर फरजाना जी, सोहेल तो वैसे भी गंडापुर साहब के भी किचन कैबिनेट का हिस्सा थे, बड़े करीबी रहे उनके भी, मगर ही इज आल्सो लाइक्ड बाय द अदर्स राइट नाउ, सो ये इनके लिए सेविंग ग्रेस हो सकती है। जी, मैं यही कह रही हूँ कि वो तो शुरू से ही, इनको देख लें, मीना खान को देख लें, ये सारे अली अमीन गंडापुर के बहुत करीब रहे हैं, सिवाय आखिरी 2 हफ्तों के कि जब प्रॉब्लम हो गई। और आपको याद होगा कि मैंने आपसे ये भी कहा था पिछले प्रोग्राम में कि वो रीशफलिंग और उसके बाद कुछ 2 लोगों का सीएम हाउस में आने पर भी पाबंदी, तो वो चीजें कुछ खुल गई थी कि किसका नाम जो है वो आ रहा है, तो वो एक प्रॉब्लम था। अदरवाइज मुझे ऐसे लगता है कि अगर ये जो अपोजिशन है उसने कोई फड्डा क्रिएट नहीं किया, अगरचे आप और मैं अभी तक जो बात कर रहे हैं तो वजीर आला का इस्तीफा गवर्नर हाउस नहीं पहुंचा, लेकिन मेरे ख्याल में वो पहुंच जाएगा। और बाकी चीजें अगर स्मूथली हो गई और अपोजिशन ने कोई प्लान ना बनाया तो ये चीजें हो जाएंगी। लेकिन सवाल ये है कि फिर क्या होगा। आप अब जो सारे मामलात इस वक्त जो हमारे पख्तूनख्वा के लोगों के लिए बड़ा सवाल है कि जिन बुनियादों पर आपने अली अमीन गंडापुर को फारिग किया,
کہ آپ کو جس کام کے لیے ووٹ دیا گیا تھا وہ آپ ڈیلیور نہیں کر سکے، یعنی کہ خان صاحب کو باہر لانا، یعنی کہ آپریشن رکوانا، ریڈ زون میں صنم اٹھا لی جاتی ہے، آپ پشاور کچھ میں نہیں کر پاتے، تو پھر ہو کیا رہا ہے؟ تو کیا سہیل یہ کر پائے گا؟ کچھ ہو جائے گا، بیکاز وی کی ناٹ پریڈکٹ. اور خان صاحب کی رہائی کا تعلق یقین مانیے اس بات سے نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ کون ہے. مگر اطہر یہ بات ان کی صحیح ہے، مگر ایک بیسک ڈیلیوری تو چاہیے. جب لوگ نالا ہوتے ہیں پشاور جلسے میں آپ نے جوتے لہراتے ہوئے دیکھا، بیکاز پیپل فیل کہ ادھر گنڈاپور صاحب بحیثیت وزیر اعلیٰ کمپرومائز ہو چکے تھے یا پھر عمران خان کی رہائی سے مخلص نہیں تھے. تو سہیل تو اس حوالے سے بہت ہی وربل رہے ہیں کہ ایک ہی پوائنٹ ایجنڈا ہے، جذباتی ہیں، جوان ہیں، سپر جونیئر بھی ہیں، نا تجربہ کار بھی ہیں. سو شاید خان صاحب کی کہیں نہ کہیں یہ تھنکنگ ہو کہ ایک کنونشنل سیاستدان گنڈاپور صاحب کی طرح وہ نہیں اچیو کر سکا. سہیل شاید بینگ آلسو ان دا پیٹرنیج آف مراد سعید ISF کے اندر ہے، جذباتی ہے، پیپل لو ہم، شاید وہ یہ کام کر لے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہیں، یا از ہی آلسو بینگ سیٹ اپ فار اے فیلئر؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمیں منیب یہ بھی بتا رہے تھے کہ ان کی تو سیکیورٹی کلیئرنس بھی نہیں ابھی پوری طرح ہوئی سر. تو اگر رکھنا ڈالنا چاہیں کچھ ہلکے تو جوڑ توڑ میں مصروف ہو بھی جائیں تو KPK کی تو حکومت بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے. اچھا دیکھیں، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو منیب صاحب نے بھی ریز کیا. آبویسلی اس حوالے سے کنسرنز ہیں اور جماعت کے اندر بھی کنسرنز ہیں، اور اگر آپ لوگوں سے بات کریں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل تک کیا ہو سکتا ہے، ہماری کوشش ہوگی کہ جلدی سے اس کے اوپر ووٹنگ بھی ہو جائے. جہاں تک علی امین صاحب کا تعلق ہے، ان کے کیمپ کا تعلق ہے، ان کے بھائی سے میرا میسج ایکسچینج ہوا، میں نے ان سے پوچھا، فیصل امین صاحب نے مجھے بتایا کہ ہم فلی سپورٹ کریں گے علی امین، عمران خان صاحب کے نامزد امیدوار کو سپورٹ کریں گے. تو ادھر سے فی الحال تو اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، لیکن ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہیں جس طرح مہر آپ کہہ رہی ہیں. اب سہیل کچھ چیزیں ایسے کر سکتے ہیں، دیکھیں آپ کو فوراً پتہ چلے گا کہ وہ اپنی کیبنٹ میں کیا تبدیلیاں کرتے ہیں. کیا بیرسٹر صاحب کیبنٹ کا حصہ رہیں گے؟ کیا وہ کوئی افسران کو ادھر ادھر تبدیل کرتے ہیں؟ کیا وہ گورننس کے اوپر اپنا ہاتھ مضبوط کرتے ہیں؟ اوور آل کوئی بہت بڑی ڈرامیٹک چینج وہ مجھے مستقبل قریب میں مہر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اور منیب یہ تو 6 FIRs تو صرف اسلام آباد میں ہیں سہیل افریدی کے اگینسٹ. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں گنڈاپور صاحب کے خلاف بھی قانونی کارروائی کے اوپر بڑی منفی خبریں مل رہی ہیں سر. ان کی تو ڈسکوالیفیکیشن از پاسبلی آن دا کارڈز ایز ویل. دیکھیے، جب آپ نے ایک لفظ ہے جو شاید ہم عام طور پر استعمال نہیں کرتے لیکن وہ ہے ایسی صورتحال میں بڑا موضوع، اور وہ پنجابی میں ہے کہ جب آپ نے کسی کو کھجل کرنا ہوتا ہے نا جی، تو پھر آپ 100 طریقے نکال لیتے ہیں. اور جب اسٹیٹ یہ فیصلہ کر لے کہ آپ نے کسی کو خوار کرنا ہے اور کسی کے راستے میں خبر رکاوٹ کیا پیدا ہے کرنی ہے، یا ان دونوں میں سے کسی کو خوار کرنا مقصود تو نہیں ہے؟ دیکھیے، جب تک حالات پاکستان تحریک انصاف کے پاکستان کے مقتدرہ کے ساتھ خراب رہیں گے تو خواری تو ہر ایک کے سامنے آئے گی. اگر بانی خوار ہو رہے ہیں تو باقی کیسے بچ سکتے ہیں؟ گنڈاپور صاحب نے تو اپنے لیے کوئی جگہ بنا لی تھی کہ جہاں وہ جلسے میں للکارتے تھے، اندر جا کے وہ بات آرام سے کر لیتے تھے. لیکن اگر خان صاحب کو یہ لگتا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بیٹھ کے سہیل آفریدی صاحب وہاں پر لٹ اٹھا کے بیٹھ جائیں گے یا اسی طرح ریپیٹ کریں گے جو گنڈاپور صاحب نے ایک فیلڈ اٹیمپٹ کی تھی کہ اسلام آباد کو فتح کرنے کی، تو وہ تو اٹ ول لیڈ دیم ٹو نو ویئر نا.